वेलकम बैक। वजीर आजम हाउस के अंदर होने वाली जो ये गुफ्तगू है, जिसके लीक्स सामने आए हैं, ये अपनी नौयत का पहला वाकया नहीं है। इससे पहले पाकिस्तान में मुख्तलिफ औकात पे साइबर अटैक्स होते रहे हैं और डेटा चोरी होता रहा है। इसके बारे में हम बतौर जो मुल्क हैं, बतौर रियासत कर क्या रहे हैं, और वजीर आजम हाउस का एक सिक्योरिटी प्रोटोकॉल होता है, वो क्या होता है। प्रोग्राम के हिस्से में हम इस पर टेक्निकल हवाले से बहस करेंगे। सबसे पहले तो आपको बताएं कि पाकिस्तान में गुज़श्ता चंद सालों में जो साइबर हमले हैं वो कब कब हुए हैं और कौन से बड़े ऐसे वाकयात हैं, ये हम आपको याद दिलाना चाहते हैं। पाकिस्तान की वजारत खजाना के डेटाबेस पर साइबर हमला हुआ था जी। ये मार्च 2022 में पाकिस्तान की वजारत खजाना ने इसकी तस्दीक की थी कि वजारत खजाना के डेटाबेस पर साइबर हमला किया गया है। इस साइबर हमले में दोस्त ममालिक और आलमी इदारों के साथ की गई कम्युनिकेशन का डेटा चोरी किया गया था। हैकर्स के मुताबिक वजारत खजाना का 72 GB डेटा चोरी किया गया और ये डेटा 2012 से 2022 के दरमियान होने वाली अहम कम्युनिकेशन से मुतालिक था। इसके अलावा FBR के डेटा सेंटर पर भी साइबर हमला हुआ, यानी कि जो हमारी इंफॉर्मेशन हब है, डेटा हब है, वो उसको छोड़ा नहीं गया, वहां पर भी अटैक हुआ। 13 और 14 अगस्त 2022 की दरमियानी शब को FBR के डेटा सेंटर पर बड़ा हमला हुआ था। इस साइबर हमले में हैकर्स माइक्रोसॉफ्ट के हाइपरविज सॉफ्टवेयर को तोड़ने में कामयाब हो गए थे। इस हमले के बाद FBR का अहम तरीन डेटा सेंटर मुतासिर हुआ, जिसमें खरबों की ट्रांजैक्शंस का रिकॉर्ड मौजूद था। अंदाजा करें, इस साइबर हमले के नतीजे में शिपमेंट्स बुरी तरह मुतासिर हुई थी। FBR की जानिब से साइबर हमले की तरदीद की गई, मगर एक्सप्रेस ट्रिब्यून को उस वक्त सीनियर FBR अफसर ने इस हमले की तस्दीक की थी। इसके अलावा SCCP की वेबसाइट पर साइबर हमला हो चुका है। अगस्त 2022 ही में सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान की वेबसाइट पर साइबर हमला हुआ। हैकर्स ने SCCP का डेटा चोरी करके निजी वेबसाइट पर डाल दिया। इस डेटा में 1,70,000 से ज्यादा कंपनियों, उनके डायरेक्टर्स, उनके शनाख्ती कार्ड नंबर, कंपनियों के रजिस्ट्रेशन नंबर समेत अहम तफसीलात शामिल थी। नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान के सिस्टम पर साइबर हमला होता है जी। 29 और 30 अक्टूबर 2021 की दरमियानी शब को NBP के सिस्टम पर बड़ा साइबर हमला हुआ था। इस साइबर हमले ने NBP की ATM, नेटवर्किंग सिस्टम, मोबाइल ऐप सिस्टम को शदीद मुतासिर किया था। के इलेक्ट्रिक के डिजिटल सिस्टम पर साइबर हमला होता है। सितंबर 2020 में के इलेक्ट्रिक के सिस्टम पर यह हमला हुआ और इस साइबर हमले में IT डिपार्टमेंट के तकरीबन तमाम कंप्यूटर हैक हो गए थे और बिलिंग सिस्टम का बैंक से राब्ता भी मुनक़ता हो गया था। हैक शुदा सिस्टम पर हैकर्स की जानिब से पैगाम आवेजा किया गया कि डेटा डिक्रिप्ट करवाने के लिए उनसे सॉफ्टवेयर के जरिए डार्क वेब पर राब्ता किया जाए और उस वक्त हैकर्स की जानिब से 38 यानी कि $38 लाख तावान का मुतालबा भी किया गया था। सो जो डेटा चोरी होता है हैकिंग के बाद, ये यूजली डार्क वेब के ऊपर पाया जाता है और उससे पैसे के एवज इसको बेचा जाता है जो हाईएस्ट बिडर हो, जैसा कि इस PM हाउस में होने वाली गुफ्तगू के लीक्स के मामले पे भी हुआ। तकरीबन 1 महीने तक वहां पर डार्क वेब पर पड़ी रही, बिडिंग होती रही, लेकिन यहां पे सब लोग सोते रहे। डार्क वेब, आप यकीनन सोच रहे होंगे कि ये क्या चीज है, तो आपको बताते हैं कि डार्क वेब एक्चुअली है क्या। डार्क वेब वर्ल्ड वाइड वेब का एक ऐसा हिस्सा है जिस तक रसाई के लिए खास सॉफ्टवेयर की जरूरत होती है। इसमें ऐसी साइट्स शामिल हैं जो गूगल सर्चेस पे नजर नहीं आती। डार्क वेब साइट्स तक रिहाई के लिए टूर ब्राउजर्स की जरूरत है जो सिर्फ टूर नेटवर्क पर दस्तयाब होते हैं। डार्क वेब खुलने के बाद बिल्कुल आम वेबसाइट जैसी नजर आती है और डार्क वेब में डार्क नेट मार्केट्स होती हैं जहां गैर कानूनी धंधा होता है। फॉर एग्जाम्पल गैर अखलाकी मवाद, खासतौर पर चाइल्ड पोर्नोग्राफी, असलहा, फेक आर्ट, फेक पेंटिंग्स, ये सब कुछ वहां पर छुप छुपाकर बेचा जाता है। यहां पर जो खरीदो फरोख्त के लिए खसूसी करेंसी जो इस्तेमाल की जाती है वो बिटकॉइन है, जिसको ज्यादा इस्तेमाल किया जाता है। सो पाकिस्तान बतौर कौम कितना तैयार है, और खासतौर पर जो आज वजीर आजम हाउस के अंदर, ये खाली मौजूदा वजीर आजम की बात नहीं हो रही, इससे पहले वजीर आजम इमरान खान साहब के हवाले से भी ये खदशा है कि उनकी जो गुफ्तगू है वो भी हैकर्स के पास मौजूद थी और वो हाईएस्ट बिडर को बेची गई, जो बाद में ये लीक भी हो रही है। हम कितने तैयार हैं, हमारे साथ मौजूद हैं अमार जाफरी साहब, साबिक DG सेंटर ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। बहुत शुक्रिया सर ज्वाइन करने के लिए। एहसान गनी साहब, साबिक DG IB भी हमारे साथ मौजूद हैं। अमार जाफरी साहब, आपसे आगाज करते हैं सर। ये मैंने पूरे जो डिटेल्स बताई कि अभी तक कितने साइबर हमले हो चुके हैं और ये जो डेटा है पाकिस्तान का, ये कितना वल्नरेबल है, क्योंकि अब तो डेटा भी पावर है, एक इतना बड़ा इंपॉर्टेंट टूल है, इंफॉर्मेशन वॉरफेयर में हम रह रहे हैं। सो क्या हमारे जो सिक्योरिटी प्रोटोकॉल्स हैं, जो हमारी वेबसाइट्स हैं, हमारे जो डेटा के प्रोटेक्शन के लिए क्या हमारी जो चेक्स हैं, गेट कीपिंग जो हमारी तरीके हैं, वो मुनासिब हैं, काफी हैं? अच्छा देखिए भाई, आपने बड़ा अच्छा बयान किया
ایک ہمارا ویب ہے جس پہ ہم سارے کام کرتے ہیں, ایک ڈارک ویب ہے جس کا ذکر آپ نے کیا. دیکھیے گزارش یہ ہے اس وقت کہ احسان غنی صاحب نے بہت اچھا ایکسپلین کیا کہ ماضی میں کیا ہوتا تھا. اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ جو آپ کا سیل فون ہے نا وہ آپ کے لیے بہت فرسٹ لائن آف ڈیفینس بن گیا ہے. میں نے کسی پچھلے دنوں سینئر آدمی سے کو بات کر رہا تھا تو انہوں نے اپنا کوئی مسئلہ بتایا, تو میں کہا آپ مجھے فون دیں اپنا. تو میں نے ان کو بتایا کہ 25 سے اوپر جو انہوں نے چیزیں ڈاؤن لوڈ کی تھی اور انہوں نے ان کو ہر چیز پہ یس یس کر دیا تھا, تو وہ ان کے لیے ان کی گیلری, ان کی پکچرز, ان کے کلپس, ان کی سب چیزیں ایک ٹارجن کہتے ہیں جس کو, اس کے تھرو باہر جا رہی تھی. اب سوال یہ ہے کہ جتنے بھی ہمارے سینئر لوگ ہیں ان سب کو ایک سیکیورٹی ٹریننگ دینے کی ضرورت ہے کہ جب بھی ایک تو ان کے پاس فون میں ان کی چیز کے علاوہ اور فالتو چیز ڈاؤن لوڈ نہیں ہونی چاہیے, کیونکہ یہ سب بیک ڈورز ہوتے ہیں, وہ سپلائی کر رہے ہوتے ہیں. جن ممالک کا آپ نے نام لیا کہ بھئی ان کے سافٹ ویئرز ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ وہ کوئی ہمارے دوست ممالک نہیں ہیں, وہ ہم انسٹال کر لیتے ہیں, پھر آپ کو پتہ ہی ہے کہ اس کے بعد کیا مسائل سامنے آتے ہیں. کہ یہ جو آپ کی لوگوں کے بارے میں خطرناک معلومات آ رہی ہے اس کو دیکھنا پڑے گا. صحیح. ایک لکونہ بہت بڑا ہے کہ ہمارے قانون میں ابھی اس کو پکڑنے کا کوئی جواز نہیں ہے کسی کے پاس. جو پی بی سی کا جو سیکشن 500 ہے وہ بڑا کلیئر ہے, 1 سے لے کر 5 تک, وہ ہے کسی کے بارے میں دھمکیاں میں الفاظ استعمال کرنا, ڈیفیم کرنا, یہ سب چیزیں وہ بڑا کلیئر ڈیفائنڈ ہے. لیکن اس کی جو کاگنیزنس ہے وہ پولیس کے پاس ہے. جو پیکا کا قانون ہے سیکشن 20 کا, وہ کاگنیزنس تو ایف آئی اے کے پاس ہے, لیکن وہ تھرو کورٹ ہے, وہ نان کاگنیزیبل آفینس ہے, اس میں جا کے ان کو ثابت کرنا پڑتا ہے. یہ جو ویڈیو اس کا آپ ذکر کر رہی ہیں, اس کے لیے میں نے خود 20 سال کام کیا اس ادارے کے اندر. پرائم منسٹر آفس یا اس کے متعلقہ تمام چیزوں کی سویپنگ ہوتی ہے, اور وہ آپ نے خود فرمایا کہ آپ جب جاتی ہیں تو ان کی ریگولر ہے, اور اس میں ایک ادارہ نہیں ہے, اس میں 3 ادارے کرتے ہیں. اس میں جو ہمارا ملٹری کا ادارہ ہے وہ بھی کرتا ہے, اسپیشل برانچ بھی کرتی ہے, اور آئی بی بھی کرتی ہے. میں یہ سمجھنے سے بالکل قاصر ہوں, مجھے کوئی سمجھ نہیں آ رہا کہ اگر یہ آفس میں ریکارڈنگ ہوئی ہے تو یہ کیسے باہر چلی گئی. اس وقت بہت چیپ وہ سینسرز آ چکے ہیں جو کہ آپ کی ویوز کے اندر اگر کوئی ڈسٹورشن آ رہی ہے, یعنی کوئی وہاں سے چیز باہر جا رہی ہے, تو وہ ریکارڈ ہو جاتی ہے. ہمیں ایک بات نہیں بھولنی چاہیے کہ اس وقت ہمارے جو ایئر کنڈیشنرز ہیں ان میں آئی او ٹی ڈیوائسز آ گئی ہیں. ہمارے دفتر میں جتنے گیجٹ لگے ہوئے ہیں وہ کسی نہ کسی طریقے سے ٹرانسمٹ کر رہی ہیں. یعنی اے سیز کے اوپر لکھا ہوتا ہے آئی او ٹی انیبل. وہ کیا چیز ہے؟ انٹرنیٹ آف تھنگس. اس کا سمپل مطلب ہے کمرے میں 10 لوگ ہیں تو لیول کچھ اور ہوگا, 20 ہے تو لیول کچھ اور ہو جائے گا. آپ یہ سمجھیں کہ وہ جو سینسنگ کر رہا ہے تو وہ کسی کی ڈیوائس لگی ہوئی نا اس کے اندر, اگر وہ ڈیوائس کہیں پہ سرور سے اٹیچ ہے. اب تیسری بات کی طرف میں آؤں گا کہ یہ جتنی بھی گفتگو ہے اگر یہ واٹس ایپ پہ ہے تو واٹس ایپ ہمارے پاس نہیں ہے, اس کے سرورز کہیں اور لگے ہوئے ہیں. کہتا ہے وہ پوائنٹ ٹو پوائنٹ انکرپشن ہے, سب کچھ ہے, لیکن ہمیں یہ نہیں بولنا چاہیے کہ جہاں ان کی ہوسٹنگ ہوئی ہوئی ہیں وہاں پہ کچھ لوگ انسائڈر ایسے ہو سکتے ہیں جو اس ادارے کو پتہ ہی نہ ہو اور وہ انفارمیشن کہیں جا رہی ہو. اس وقت بہت سخت ضرورت ہے اور بڑے دکھ کی بات ہے کہ یہ سینسٹیو انفارمیشن جو ہے وہ اس طرح میڈیا پہ آ رہی ہے, جو ہم سب کے لیے تکلیف دہ بات ہے. دس از بیونڈ پالیٹکس, مسئلہ پالیٹکس کا نہیں ہے. آپ نے درست فرمایا کہ پہلے بھی ہوتا رہا اس طرح, اب بھی یہ ہو رہے گا. اور یہ نیشنل جن اداروں کا ذکر کیا آپ نے پروف سے بتایا کہ جی ٹریبیون نے, ان لوگوں نے ویریفائی کیا کہ یہ سب کچھ ہوا ہے گا. میں یہ سمجھتا ہوں اس میں ایک نیشنل ڈائلاگ کی ضرورت ہے. ہائبرڈ وارفیئر شروع ہو چکی ہے دنیا کے اندر, ہم اس کا حصہ بن چکے ہیں, ٹارگٹ بن چکے ہیں. اس کے اندر ہماری معلومات باہر جا رہی ہے, جو ڈس انفارمیشن ہے اس سے ہمارے لوگوں کے مائنڈ سیٹ چینج کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اس کے اوپر میں تو اسٹرانگلی ریکمینڈ کروں گا کہ یہ جو ڈائلاگ کی ضرورت ہے سب کو بیٹھنا چاہیے.